अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो चलिए बिला ताख़ीर किए सुनो तुम सितारे हो कि तीसरी किस्त का आगाज़ करते हैं। खुद एहतसाबी। कामयाबी की तरफ आपका एक बहुत अहम कदम खुद एहतसाबी यानी अपना मुहासबा करना है। खुद एहतसाबी आपको आपकी खूबियों और ख़ामियों से आगाह रखती है। इसके ज़रिए आप वक्तन फ़वक्तन अपने नफ्स, अपने अखलाक व आदात की इस्लाह करने के काबिल होते हैं। इंसान में खुद एहतसाबी की आदत उसे छोटी छोटी गलतियों से सिखाकर बड़े नुकसान से बचा लेती है। जो इंसान अपना मुहासबा करने की आदत ना हो, उसके लिए कामयाबी तक पहुंचना इंतहाई कठिन और मुश्किल अमल है। मैं समझता हूँ कि आज हमारे मुआशरे के ज़वाल का एक बहुत बड़ा सबब हम में खुदी और ख़ुद एहतसाबी की कमी है। हमारे मुआशरे में ये अफरा तफरी बदउनवानी इस मुहासबे की कमी का मुँह बोलता सबूत है। मैं मानता हूँ कि ये एक मुश्किल तरीन अमल है, मगर इसके समरात किसी से ढके छुपे नहीं। अपना मुहासबा करने वाला इंसान ज़िंदगी की बाग डोर में हमेशा कामयाब व कामरान होता है। अगर आप खुद को कामयाब होते देखना चाहते हैं तो आपको अपना मुहासबा करना होगा। खुद की नए सिरे से परवरिश करें, अपने साथ सख्ती बरतना शुरू करें। यूँ हाथ पे हाथ धरे बैठे रहने से आप कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे। जो लोग खुद पर सख्ती नहीं करते वो फिर सारी उम्र किस्मत के रोने रोते गुजार देते हैं। यकीन माने इसमें किस्मत का नहीं, उनका अपना खुद को ढील देने का कसूर होता है। आज अगर आप खुद पर सख्ती नहीं करेंगे तो ना ये दुनिया आपकी होगी ना आखिरत। खुद को सामने बिठाएं और अपनी ज़ात पर पाबंदियां लगाएं। खुद को नो कहना सिखाएं। लर्न हाउ टू से नो टू योरसेल्फ। ये एक दिन का काम नहीं है, ये सालों का अमल है जिसके लिए मुसलसल कोशिशें, मुसलसल मेहनत दरकार है। देखने में बहुत अच्छा लगता है कि आप अपने दोस्तों के साथ घंटों बातें करें, घूमें फिरें, मगर यही आजमाइश है, यही मकाम है खुद को खुद को इनकार करने का, खुद को महदूद और नतीजा खेस बनाने का। गुज़श्ता साल जनवरी की एक सर्द रात में मैं अपने एमफिल की थीसिस का काम कर रहा था। रात के गहरे होने के साथ साथ सर्दी की शिद्दत बढ़ती जा रही थी, हत्ता कि रात अपने दूसरे हिस्से में दाखिल हो गई। मेरे सामने मेरा गर्म और आरामदेह बिस्तर मौजूद था। मेरे लिए बहुत आसान था कि कल कर लूँगा कहकर आराम से सो जाता। कई बार ये ख्याल दिल में आया, मगर मैंने खुद को नो कहकर काम में मसरूफ़ रखा। मेरे अंदर का बच्चा जब कभी ज़िद करे तो मैं पहले इस ज़िद का अपने मकसद की तरफ फ़ायदा और नुकसान मापने की कोशिश करता हूँ। उसके बाद फ़ैसला करता हूँ कि मुझे अपने साथ क्या सलूक करना है, नरमी बरतनी है या सख्ती करके काम लेना है। हम अगर ये समझे बैठे हैं कि दोस्तों के साथ घंटों गप्पे मार के, बिला वजह मोबाइल फ़ोन पर स्क्रॉलिंग करके हम कामयाब बन सकते हैं, तो ऐसा मुमकिन नहीं। आपको हर सूरत खुद पर पाबंदियाँ लगानी पड़ेंगी। हमें हमारा दीन इस्लाम खुद एहतसाबी का दर्स देता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके तमाम साथी ज़िंदगी में बार बार अपना मुहासबा किया करते थे। वो अपने नफ्स के ग़ुलामी के कायल नहीं थे। उन्होंने भी खुद पर, अपनी ज़ात और आदात पर पाबंदियाँ लगा रखी थी। मैं समझता हूँ कि यह हर मुसलमान का शेवा होना चाहिए। हमारी बदकिस्मती है कि हमने आप अपने नफ्स के हवाले को करके आराम और सुकून का आदी बना दिया है। मुशक्क़त और मेहनत से हम नज़रें चुराने लगे हैं और दिन ब दिन खराफात का शिकार होते चले जा रहे हैं। आप अगर इस दुनिया और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं तो आपको अपने नफ्स पे काबू पाना होगा। अपने नफ्स की लगामें आपके हाथ में होनी चाहिए। शुरू में ये काम बहुत मुश्किल और परेशान कुन है, मगर यकीन कीजिए ये नामुमकिन हरगिज़ नहीं है। मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी, मुसलसल रियाजत से वो काम किया जाए। वो क्या काम है जो हम इंसान नहीं कर सकते। इंसान की इन्हीं खूबियों ने इंसान को चाँद तक पहुँचाया, ज़मीन और उसके ख़जाने अता किए। तो फिर कैसे मुमकिन है कि इन खूबियों को अपना कर हम अपने नफ्स को काबू न कर सकें। आप देखेंगे कि मेहनत करते करते एक वक्त ऐसा आएगा जब आप अपनी ज़ात, अपने नफ्स, अपनी ख्वाहिशात पर काबू पा लेंगे और फिर इस दुनिया व आखिरत में आपकी कामयाबी यकीनी होगी।
आप आज खुद पर पाबंदियाँ लगानी शुरू कर दें। एक सफ़ा लें और उस पर अपनी रोज़मर्रा की मसरूफियात, अपनी तरजीहात और अपनी अच्छी बुरी आदत लिखें। फिर खुद से पूछें कि आप आज कहाँ हैं। आज से 5 साल पहले आप ज़िंदगी के किस मुकाम पर थे? 10 साल पहले आप कहाँ खड़े थे? सिर्फ इतना सा अमल आपको एहतिसाब की अहमियत और मामले की संगीनी से आगाह करने के लिए काफ़ी हो जाएगा। आप खुद को परख सकेंगे। एहसास होगा कि आपने क्या पाया, क्या खोया। अब मज़ीद एक सफ़ा लें और उस पर लिखें, आपने पिछले 1 साल में अपने लिए क्या तामीरी काम किया। ऐसा क्या पढ़ा या सीखा जो आपको बाकी ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए मदद दे सकता है। और फिर अपनी वो तमाम आदत लिख लें जो इस कामयाबी की राह में रुकावट हैं। मैं दावे से कह सकता हूँ कि आपकी राह में रुकावट आपकी अपनी आदत है। इन आदत का शुमार आपकी ज़िंदगी भर किए गए तामीरी कामों से कई गुना ज़्यादा है। इस मकाम पर आप में से अक्सरियत की आंखें खुलेंगी। आपको एहसास होगा कि मामला कितना संगीन है और हम किस कदर गफलत में डूबे हुए हैं। आप जान पाएंगे कि आपने कितना वक्त ज़ाया किया और जिस काम में ज़ाया किया, आपको मौजूदा ज़िंदगी में उसकी बदौलत कितनी परेशानियों का सामना है। यही वक्त अगर आपने खुद पर खर्च किया होता तो आप कामयाबी के सीने चढ़ते, खुद से मुतमईन बहुत बेहतर ज़िंदगी गुजार रहे होते। आप अंदाज़ा कर सकेंगे कि आप कहाँ खड़े हैं और ज़िंदगी में आगे कहाँ जा रहे हैं। ये वक्त मायूस होने का नहीं, आपके पास ज़िंदगी की आखिरी सांस तक मौका है। खुद को बदलें, खुद पर मेहनत करें, वक्तन फ़वक्तन अपना मुहासबा करें, गलतियों से सीख कर आगे बढ़ें। नाकाम होना नाकामी नहीं है, नाकामी से लाइल्म रहना असल नाकामी है। नुकसान हो जाना नुकसान नहीं है, इस बात से बेखबर होना कि आप नुकसान में हैं असल नुकसान और नाकामी है। आप अपनी आप अपनी उन तमाम बुरी आदत का चार्ट पेपर बनाकर ऐसी जगह रखें जहां आपकी नज़र उस पर पड़ती रहे। आपको हर लम्हा उन बुरी आदत का इल्म होना चाहिए। एहसास जिंदा रहना चाहिए कि आप नाकामी की सीढ़ियां उतर रहे हैं। जब सोते जागते आप अपनी उन आदत और उनके नुकसानात से आगाह रहेंगे तो आपके लिए उन्हें तर्क करना आसान होगा। आपके दिल में उनके लिए नफ़रत पैदा होगी और अपनी बुरी आदतों से नफ़रत आपको कामयाबी की तरफ ले जाएगी। रोज़ सोने से कबल कुछ वक्त खुद को दें, अपना मुहासबा करें, खुद से सवाल करें, वक्त कहाँ कहाँ सर्फ किया। अल्लाह ने जो ये सांसें अता की हैं उन्हें कहाँ और कैसे इस्तेमाल किया। आप खुद को बेहतर बना सकेंगे और कामयाबी के करीब होते चले जाएंगे। खुद शनासी को तक़वियत बख्शती है, लिहाजा अपना मुहासबा करें, अपनी खूबियों और ख़ामियों को कबूल करें, अच्छे को अच्छा, बुरे को बुरा कहना सीखें। यही सोच आपकी और उस मुआशरे की कामयाबी का राज है। गैर ज़रूरी बोझ। अरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि अल्लाह ताला आला अमूर को पसंद करते हैं। इससे मुराद ये है कि इंसान की ज़िंदगी का एक एक लम्हा बहुत अहमियत का हामिल है। अल्लाह ने इंसान को जो वक्त और क़ुव्वत अता की है वो बहुत कीमती है और इसका ज़िया इंसान को दुनिया आखिरत में रुसवा कर सकता है। हम देखते हैं कि इंसान कामयाब हो या नाकाम, अल्लाह ने अपनी नेमतें दोनों को बिला तफरीक अता की हैं, मगर एक ने उन नेमतों को इस्तेमाल में लाते हुए दुनिया और आखिरत कमा ली, जबकि दूसरा शख्स बैठा नाकामी के रोने रोता रह गया। इंसान को दी जाने वाली इन नेमतों का इस्तेमाल बेहतरीन कामों के लिए किया जाना चाहिए, ना कि गैर ज़रूरी ख्वाहिशात, तरजीहात और सरगर्मियों का बोझ उठाए उन्हें बेमकसद ज़ाया कर दिया जाए। अरस्तू के मुताबिक ज़िंदगी में हम जो कुछ भी करते हैं वो हमारी आदत ही का नतीजा होती है। आदत किसी भी फ़र्द की शख्सियत का आईनेदार होती हैं। कामयाब इंसान इस बात से बखूबी वाकिफ़ होते हैं कि रास्ता बहुत तवील और मंजिल बहुत दूर है, लिहाजा उसे पाने के लिए उन्हें मुसलसल जद्दोजहद करना होगी। सफ़र में कामयाबी उन्हीं को नसीब होती है जो यकीन, मेहनत, मुस्तकिल मिजाजी को अपनाए आगे बढ़ते रहते हैं और ख़ुद को गैर ज़रूरी बोझ से आज़ाद रखते हैं। अपने सफ़र को आसानी से तय करने के लिए हमें खुद पर से बेकार और फजूल बोझ उतारने पड़ते हैं और उनका
ختم ہو جانا ہی ہمارے لیے اور ہماری منزل کو پا لینے کی جستجو کے لیے بہتر ہے۔ غیر ضروری بوجھ سے کیا مراد ہے؟ ہماری زندگیوں میں ایسے بے شمار کام، خواہشات، عادات، ترجیحات اور سرگرمیاں شامل ہوتی ہیں جو ہمارے لیے بوجھ بن جاتی ہیں، اور پھر ان کا وزن اٹھائے ہم اس قدر سست روی کا شکار ہو جاتے ہیں کہ اپنی منزل کھو بیٹھتے ہیں۔ آپ ذرا خود پر، اپنے ارد گرد موجود لوگوں کی زندگیوں پر نظر دوڑائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ایسی بے شمار چیزیں ہماری زندگی کا حصہ ہیں جن کا ہمیں نہ اس جہان میں کوئی فائدہ ہے نہ اگلے جہان میں، مگر ان میں ہم اتنے مشغول ہو چکے ہیں کہ اکثر اپنی پوری زندگی ان میں کھپا دینے کے باوجود آخر میں خالی ہاتھ رہ جاتے ہیں۔ اکثر اوقات دیکھا گیا ہے کہ ہمارے دل و دماغ میں موجود کسی شخص کے لیے غصہ یا نفرت کے جذبات ہمیں زندگی میں آگے بڑھنے سے روکے رکھتے ہیں۔ ہم اپنی بیشتر صلاحیتوں کو کسی مفید کام میں لگانے کی بجائے غصے اور انتقام کی آگ میں جھلستے رہتے ہیں اور نتیجتاً اپنا سکون، اطمینان، اپنی جسمانی و ذہنی صحت کھو بیٹھتے ہیں۔ غصے اور نفرت کا یہ غیر ضروری بوجھ ہماری کامیابی کی منزل میں رکاوٹ بن کر کھڑا رہتا ہے۔ ہم معاف کر دینے کی عادت اپنانے سے قاصر خود کو ساری عمر کے لیے ناکامی کے حوالے کر بیٹھتے ہیں۔ انسان خطا کا پتلا ہے۔ ہم بہت سی غلطیاں کرتے ہیں اور پھر ان سے سیکھ کر آگے بڑھتے ہوئے کامیابی تک پہنچتے ہیں۔ یہی غلطی اگر ہمارے علاوہ کوئی دوسرا شخص کر بیٹھے، ہم اس سے کوئی برا سلوک، برا رویہ اپنا بیٹھے تو ہم دلوں میں روکھ پال لیتے ہیں۔ کسی کو ہمیں برا کہہ دینے یا سمجھ لینے پر ہم نہ صرف خفگی کا اظہار کرتے ہیں بلکہ اکثر بدلہ لینے کی طاق میں لگے رہتے ہیں۔ یہ بدلے کی عادت آگ کی طرح ہوتی ہے اور ہمارے دلوں کو جلائے رکھتی ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے، آپ یا میں روزمرہ کی بنیاد پر نہ جانے کتنے گناہ اور کتنی نافرمانیاں کر گزرتے ہیں اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا، مگر رب کائنات نہ تو ہمارا رزق روکتا ہے اور نہ ہمیں ہماری غلطیوں پر فوراً پکڑتا ہے۔ وہ چاہے تو سزا کے طور پر کیا نہیں کر سکتا، اور کون ہے جو اس سے سوال کر سکے، مگر وہ رحیم ہے، وہ ہماری تمام غلطیوں کے باوجود ہمیں معاف کر دیتا ہے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہمیں معاف کر دے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دے تو ہمیں بھی دوسروں کو معاف کرنا ہوگا۔ یہی وہ معاف کر دینے کی عادت ہے جسے کامیاب لوگ اپنا لیتے ہیں اور اپنا وقت فضول باتوں اور ناراضگیوں میں ضائع نہیں کرتے۔ ناراضگیوں میں ضائع کرنے کی بجائے معاف کر دینے کو پسند کرتے ہیں، اور ان کا یہ عمل، یہ عادت ان کے دل سے بدلے کی آگ کو ختم کر دیتی ہے۔ ہم میں کچھ لوگ ایسے بھی موجود ہیں جن کی طبیعت اکثر اداس اور پریشان سی ہوتی ہے۔ اداسی، گھبراہٹ، پریشانی، یہ تمام کے تمام انسان کے عام احساسات ہیں، مگر ان احساسات کا ضرورت سے زیادہ بڑھ جانا ایک بوجھ ہے جو کسی بھی انسان کو وسوسوں کا شکار بنا کر زندگی میں آگے بڑھنے سے روکے رکھتا ہے۔ بعض اوقات انسانی پریشانی کی وجہ بہت واضح ہوتی ہے اور اس کا حل کچھ تگدوں کے بعد نکال لیا جاتا ہے، جبکہ بعض اوقات انسان ایسے وسوسوں اور پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ جن کا حل انسان کے پاس نہیں ہوتا۔ ایسی تمام پریشانیاں اور وسوسے بوجھ ہوتے ہیں۔ اس بوجھ سے نجات حاصل کرنے کے لیے خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کیجیے۔ بے شک دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے، یہ قرآن میں فرمایا گیا ہے۔ میرا ماننا ہے کہ خود کو پریشانیوں سے آزاد کرنے کا بہترین ذریعہ خدا سے گفتگو کرنا ہے۔ بے شک خدا سب جانتا ہے، مگر وہ آپ کو سننا چاہتا ہے۔ آپ اسے اپنا دوست بنا لیں، اپنے دل کی ہر بات اس سے کہیں، اس یقین کے ساتھ کہ وہ ذات آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گی۔ وہی آپ کے لیے راستے بنانے والا ہے۔ اپنی تمام تر فکروں، پریشانیوں کو اللہ پر چھوڑ دیں، اس یقین کے ساتھ کہ وہ سب سنبھال لے گا، اور خود کو اس بوجھ سے آزاد کر لیں۔ انسان کے رشتے اور لوگوں کے ساتھ تعلقات اس کی زندگی کا ایک عظیم سرمایہ ہوتے ہیں۔ انسان اپنے رشتوں کے معاملے میں بہت جذباتی ہوتا ہے اور ان کے بغیر زندگی کا تصور بھی ناممکن لگتا ہے۔ رشتوں کے درمیان محبت، اپنائیت اور احساس کی کمی، باہمی رنجشیں اکثر
ہمارے لیے ذہنی اذیت کا باعث بن جاتی ہیں، اور یہ ذہنی اذیت ہماری زندگی کو روک کر رکھ دیتی ہے۔ ہم نہ آگے بڑھ پاتے ہیں اور نہ اپنے تعلقات درست کر پاتے ہیں۔ بعض اوقات ان معاملات میں ہماری تمام تر صلاحیتیں اور کوششیں بیکار ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ایسے تمام معاملات میں اپنے دل کا بوجھ کم کرنے کے لیے انسان کو صبر و تحمل کے ساتھ درگزر کا رویہ اپنانا چاہیے۔ آپ اپنوں کے حقوق ادا کرتے رہیں، اپنے فرائض پورے کریں اور صلے کی امید مخلوق سے نہیں خدا سے رکھیں۔ جس دن آپ خود کو یہ سمجھانے میں کامیاب ہو گئے کہ آپ کو صلہ لوگوں نے نہیں خدا نے دینا ہے، اس دن آپ مطمئن ہو جائیں گے اور بے لوث ہو کر اپنا فرض نبھاتے زندگی میں آگے بڑھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ دنیا کی ترقی اور ٹیکنالوجی کے نام پہ مشینوں کے غیر ضروری استعمال نے انسانی زندگی اور اس کی مصروفیات کو یکسر بدل کر رکھ دیا ہے۔ آج کے انسان کا بہت سا وقت فون، سوشل میڈیا پر سکرولنگ یا ٹیلی فون پر ضائع ہوتا ہے، اور بدقسمتی سے ہمیں اس کا احساس بھی نہیں ہو پاتا۔ غیر ضروری اور غیر اہم کام ہمارے لیے بہت بڑا بوجھ ثابت ہو رہے ہیں۔ مقصد حیات کی کمی اور اس پر تیزی سے بڑھتی ٹیکنالوجی نے ہمیں سوچنے سمجھنے سے قاصر کر دیا ہے۔ ہم بنا کسی حکمت عملی کے آنکھیں بند کیے اپنے قیمتی وقت کو غیر ضروری سرگرمیوں میں ضائع کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر آج آپ اپنی روزمرہ کے کاموں کی ایک فہرست بنائیں تو آپ جان سکیں گے آپ روزانہ کی بنیاد پر اپنا کتنا قیمتی وقت شاپنگ مال میں گھومتے، گیمز کھیلتے، ٹیلی ویژن دیکھتے اور ایسے کئی دیگر امور میں ضائع کر رہے ہیں۔ یہ سب کام اور غیر ضروری سرگرمیاں آپ کی کامیابی کے سفر میں بوجھ اور بہت بڑی رکاوٹ ثابت ہوتی ہیں۔ جب تک آپ اس بوجھ کو خود پر سے اتار کر پھینک نہیں دیں گے، آپ کے لیے آگے بڑھنا ناممکن ہو جائے گا۔ وقت بہت بڑی نعمت ہے، اگر اسے غیر ضروری سرگرمیوں میں ضائع کر دیا تو آپ کے پاس مستقبل میں ناکامی پر ہاتھ ملتے رہنے کے سوا کچھ چارہ نہیں ہوگا۔ لفظ نظم و ضبط سے ہم سب واقف ہیں۔ اس لفظ کے معنی بیان کیے جاتے ہیں روزمرہ کی سرگرمیوں میں خاص ترتیب اور تناسب سے عادات کو اپنانا اور ترجیحات کی بنیاد پر عملی منصوبہ بندی کرنا۔ کامیاب لوگوں کے نزدیک نظم و ضبط کہلاتا ہے اپنے مقصد حیات کا تعین کر لینے کے بعد اسے چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر کے روزمرہ کی بنیاد پر کی جانے والی محنت اس سفر میں بہت مددگار ثابت ہوتی ہے۔ کام کے آغاز سے پہلے اپنی ترجیحات کو واضح کر لینے اور پھر اس کے مطابق عادات اپنانے سے انسان بار بار گرنے اور غلطیاں کرنے سے بچ جاتا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہم ایسی بہت سی عادات کو اپنائے ہوتے ہیں جو ہمارے لیے بوجھ ہوتی ہیں، اور یہ بوجھ ہمیں ہمارے مقصد اور ترجیحات میں کانٹے کی مانند چبھتا رہتا ہے۔ کامیابی کے لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ سب سے پہلے اپنی غیر ضروری اور بے معنی عادات سے چھٹکارا پا کر ان عادات کو اپنایا جائے جو ہمیں ہماری ترجیحات کا واضح انتخاب کرنے اور پھر اس پر عمل پیرا ہونے کے لیے مددگار ثابت ہوں۔ اگر آپ ایسی چیزوں یا لوگوں کی زندگی میں اہمیت دیتے چلے آ رہے ہیں جو وقتاً فوقتاً آپ کو احساس کمتری کا شکار کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، تو سب سے پہلے ایسی چیزوں اور لوگوں کے لیے اپنی ترجیحات کو فلٹر کریں۔ اپنے ارد گرد کا ماحول مثبت رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ آپ کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دے گا۔ آپ کریں گے تو آپ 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 حوصلہ دے گا۔ آپ کریں گے تو آپ
حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ کریں گے تو آپ حوصلہ دے گا. آپ